जी सर, बड़ा जबरदस्त सेशन था आपका, आप बड़ा अच्छा बोल भी रहे थे। एक चीज जो बड़ी नोट की, खान साहब ने हमेशा तवातर से कहा कि पार्लियामेंट सेशन जो है वो अटेंड करने चाहिए प्राइम मिनिस्टर को। हम लोग आए यहाँ पर देखे, लेकिन खान साहब पार्लियामेंट सेशन में नहीं आए, इसकी क्या वजह? मेरे ख्याल में बस वो उसको बेहतर करेंगे, इम्प्रूव करेंगे, लेकिन जिस तरह के उन पर काम का प्रेशर है और हर चीज़ रिफॉर्म होनी है, हर चीज़ के लिए उनको दिन में बेशुमार जो है मीटिंग्स करनी पड़ती हैं, तो उसमें वो ज़्यादा बहुत ज़्यादा बिजी रहते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि उसको इम्प्रूव करेंगे। ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए अभी रिसेंटली बहुत से जुल्फी बुखारी साहब गर्मी कर रही है, तो आने वाले दिनों में आपको ऑस्ट्रेलिया से खासतौर पर पाकिस्तानियों को यहाँ पर किस किस्म की मदद करनी चाहिए? देखिए, दो तीन तरह से है। एक तो जो ओवरसीज पाकिस्तानीज के बारे में बहुत स्पेसिफिक है, क्योंकि तहरीक इंसाफ की जो वन ऑफ द मेन स्ट्रेंथ्स है, यूथ है मुल्क में, और उसके साथ साथ जो हमारे वो लोग हैं जो एजुकेटेड लोग हैं और जो सियासत से पहले दूर थे, उनको इमरान खान साहब सियासत में लेके आए, मिडिल क्लास के लोग, जो उनको मैसेज दिया कि सियासत एक शरीफ आदमी का और एक दयानतदार और एक पढ़े लिखे आदमी का भी काम है, ये कोई सिर्फ बदमाश टाइप लोगों का काम नहीं होता। आपने देखा होगा कि पीटीआई के आने के बाद और पिछले 7-8 साल में, 5-6 सालों में बहुत बड़ी बल्ब जो है, एक सर्ज आई है यूथ की पॉलिटिक्स में। तो तीसरी जो हमारी चौथी बड़ी स्ट्रेंथ है वो हमारा ओवरसीज पाकिस्तानी है, क्योंकि नॉर्मली हुआ ये है, जो तहरीक भी चली है कि एक नौजवान पाकिस्तान से बाहर गया है, ऑस्ट्रेलिया गया है या यूके गया है या सऊदी अरब मजदूरी करने गया है, वहाँ उसने जब हालात देखे हैं तो उसको पहली बार एहसास हुआ है कि पाकिस्तान में तो लोगों को जो है माजी में सियासी हुकूमतों ने बहुत बुरी तरह रखा, फैसिलिटीज़ नहीं थी, सारा कुछ जो करप्शन जो भी, वो आपको सब पता है। तो उन्होंने बेसिकली पीछे कन्विंस किया है, एक तरह से पाकिस्तान में जो पीटीआई खड़ी हुई है, तो एक जो नौजवान गया है सऊदी अरब मजदूरी करने या ऑस्ट्रेलिया गया है, जिस मुल्क में भी, वो एक ने पीछे अपने 100, 200, 300 की फैमिली को कन्विंस किया है कि भाई ये आदमी आप किसके पीछे जा रहे हैं। तो एक तो उनको बहुत ज़्यादा, हमने उसके लिए पोर्टल भी बनाया है उस पर मिनिस्ट्री ऑफ ओवरसीज पे, और हमारी जो ग्रीवेंस विंग है और पीएम पोर्टल, ये तीन जगहों से उनको फैसिलिटेट किया जा रहा है। माजी में ये होता था कि कोई ओवरसीज बेचारा उधर मेहनत करता था, पीछे पैसे भेज रहा है, ज़मीन ले ली, ज़मीन किसी ने हत्या ली, उस पर कब्ज़ा हो गया, उसके पैसे कोई खा गया या उसके साथ, क्योंकि नॉर्मली आपका कोर्ट स्ट्रक्चर बदकिस्मती से ऐसा है कि केसों के फैसले तो जल्दी नहीं होते, तो यहाँ जो उसके मुकाबिल लोग होते थे उनको पता था ये बंदे ने 6 महीने में वापस चले जाना है, महीने में चले जाना है, तो महीने में तो केस का फैसला वो नहीं होता था, वो केस को प्रोलॉन्ग करना, जैसे ही ओवरसीज बाहर गया उसकी चीज़ पर कब्ज़ा कर लिया। तीसरा जो है ओवरसीज ऑस्ट्रेलिया के हवाले से आपने स्पेसिफिकली पूछा है, मैं समझता हूँ कि वहाँ से जो हमारे जो नौजवान हैं, हम कोशिश करेंगे कि अच्छे से अच्छे माइंड्स को यहाँ पे वापस हम ला सकें, जिस तरह खान साहब ने आपने देखा होगा अभी कुछ लोगों को वो लाए हैं, वो खातून भी हैं, तानिया साहिबा और भी लोग हैं। ऑस्ट्रेलिया से खान साहब का पुराना वैसे रिश्ता है क्रिकेट के हवाले से भी, तो हमारी तो ख्वाहिश है कि जो हमारा ओवरसीज पाकिस्तानीज ऑस्ट्रेलिया में जो है वो पाकिस्तान को सपोर्ट करे, और बेहतर सपोर्ट सबसे मजबूत तो यही है कि उधर से फॉरेन एक्सचेंज आए पाकिस्तान, ताकि हमारा खजाना जो सूदों कर्ज़ों पर बदकिस्मती से चल रहे थे तो वो मजबूत हो। जी मईशत के आपके सारे इंडिकेटर पॉजिटिव हैं, स्टॉक एक्सचेंज है, आपके वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट ने भी कहा, लेकिन आम आदमी जब इनसे मैंने बात की बाहर, तो वो थोड़े से महंगाई से अभी भी दबे हुए हैं, उन तक वो फिल्टर डाउन होकर वो नहीं पहुँच रहा, तो उस पर क्या करने जा रहे हैं आपके, क्या माजी जो फ्यूचर में थोड़ा वक्त लगेगा, थोड़ा वक्त लगेगा, लोगों को खुशखबरियाँ मिलेंगी इंशाल्लाह, क्योंकि जब आप उसको इकोनॉमिक इंडिकेटर्स जो बेहतर होते हैं, करंट अकाउंट डेफिसिट आपका कम हो रहा है ना, तो वो जैसे ही अब ऊपर अगर अब मैक्रो लेवल पे आपकी चेंज आ रही है तो नीचे ट्रिपल डाउन में टाइम तो लगेगा ना, ऐसे तो नहीं हो सकता कि आपने ऊपर एक फैसला कर लिया और एक 6 महीने का टाइम आई एम नॉट एन इकोनॉमिस्ट, लेकिन मैं समझता हूँ कि इसका इफेक्ट आपको साल के अंदर आना शुरू हो जाएगा, क्योंकि बड़े लेवल की प्रेफरेंस भी कम होगी। करंट अकाउंट डेफिसिट कम होने का मतलब क्या है, आपका जो सूद हम वापस करें इसका मतलब क्या है, मतलब ये है कि आपके पास अब आवाम पे, गरीब लोगों पर स्पेंड करने के लिए पैसे, एजुकेशन और हेल्थ पे पैसे अब आपके पास ज्यादा बचेंगे ना, पैसे पहले वो पैसे जो आप सूद में दे रहे थे बाहर, उसमें सब कुछ चंक आपके पास बच रहा है। जैसे अब हम गवर्नमेंट में जब आए थे $20 बिलियन का आपका करंट अकाउंट डेफिसिट था, मत भूलें कि जब नून लीग ने स्टार्ट किया था, पीपल्स पार्टी 2013 में कोई $2-3 बिलियन पे छोड़ गई, वो $20 बिलियन पे वो लेके चले गए, हम उसको $13 बिलियन पे वापस लेके आए हैं, और इसके दौरान ना सिर्फ इसको वापस लेके आए बल्कि $10 बिलियन का जो है वो सूद भी अदा किया है। तो ये चीजें, अब ये जो पैसे बच रहे हैं ये नीचे आवाम पे लगेंगे, लेकिन थोड़ा सा टाइम लगेगा। आवाम को मेरी यही दरख्वास्त होगी, खासकर ओवरसीज पाकिस्तानी को, कि आप अपने हौसले जो है वो मजबूत रखें, ये इतना आसान काम तो नहीं है, एक लुटे पेटे मुल्क को वापस खड़े करना। क्या इमरान खान के साथ पास कोई बटन था कि वो दबाते और सब कुछ एकदम ठीक हो जाता?
میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ تو پاکستان بننا جتنا مشکل تھا اس کو اپنے پیروں پہ واپس کھڑا کرنا جو ہے وہ شاید اس سے بھی مشکل کام اس لیے ہے کہ آپ کے تمام ادارے تو بالکل جس طرح کلیپس ہو گئے تھے، سارا کرپشن، اغروا پروری، پیسوں پہ کام ہونا، کوئی میرٹ سسٹم نہیں، جس کی جیب میں پیسہ ہے اس کو نوکری ملنا یا جس کی سفارش ہے اس کو، اور پھر کام نہ کرنا، اور اپنی پسند کے لوگوں کو جب آپ میرٹ پہ نہیں لگائیں گے، اپنے پسند کے لوگوں کو لگائیں وہ کام تو نہیں کریں گے، ادارے بیٹھ جائیں گے صرف لوگوں کو جو ہے نوکری کا جھانسہ دے کے، تو اداروں کو اور ہزاروں لوگوں سے بھر دیا اور وہ جو ہے وہ ادارہ بیٹھ گیا. آج بھی میں نے یہاں پہ بھی کچھ ہماری ایک آنریبل ممبر صاحبہ شاید ان کی ناراض بھی ہوئی کہ میں ان کو فیکٹ فکر بتائے، پی ٹی وی کے بتائے میں نے کہ آپ کے دور میں 2500 جو ہے ملین ان کے 2.5 ارب روپے کا خسارہ تھا، ایک سال کے اندر وہ 2.5 ارب روپے کا خسارہ ابھی 35 کروڑ کے پروفٹ میں ہم کنورٹ کر دیا ایک سال میں. پی ٹی وی اب پروفٹ ارننگ ہے، یہ خسارہ تھا پہلے، خسارے بھی چلتا تھا، یہ چیزیں جی ان کو کدھر ہضم ہوتی ہیں علی صاحب. پر یہ کیا مارکیٹنگ صحیح نہیں ہو رہی کہ لوگوں کو کیوں نہیں نظر آ رہا ہے؟ آپ کے انڈیکیٹر سارے ہمارے ادارہ ٹھیک جا رہا ہے، میں سمجھتا ہوں مارکیٹنگ بہتر ہونی چاہیے. یہ آپ کی کتنی بڑی بات ہے، یہ آج اسمبلی کے فلور پہ میں نے کی نا، کسی کو پتا تھا اس کا نہیں کہ 2.5 ارب روپے کے خسارے پہ نون لیگ نے جس ادارے کو چلایا ایک سال کے اندر ہم نے کیا جادو کر دیا کہ 35 کروڑ میں جو ہے پروفٹ میں چلا گیا؟ نہیں، جادو نہیں کیا، صرف تھوڑے سے قابل لوگ لگائے اور کرپشن بڑے لیول کی بند کی تو ادارہ آپ کا بہتر ہو رہا ہے. تو اس پروپیگنڈا کو کیسے ٹھیک کریں جو سوشل میڈیا پر یا میڈیا پر مین اسٹریم پر چلتا ہے کہ حکومت ناکام ہے، لوگ نہیں چل رہے؟ دیکھیں، باتوں سے پروپیگنڈا ختم نہیں ہوتا، پروپیگنڈا ختم ہوتا ہے کام سے. ہم جتنا کام کریں گے پروپیگنڈا خود بخود اس کی موت ہوتی جائے گی. ان لوگوں کے پاس اور کیا ہے؟ یہ بھی پرفارمنس ہے نا، مجھے بتائیں، یہ بھی جو میں نے فیکٹس اینڈ فگرز دی ہیں ریفیوٹ کریں مجھے کہ بھائی ایسا نہیں، جواب نہیں تھا ان کے پاس اس میں کوئی شک. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں کام زیادہ کرنا چاہیے، باتیں کم، لیکن جو اچھی کام ہو اس کو مارکیٹ ضرور کرنا چاہیے، لوگوں کو ضرور بتانا چاہیے. جس طرح ابھی ایک آپ نے آج دیکھا ہوگا میں نے ایک چیز بتائی جو 7,20,000 روپے کا صحت سہولت کارڈ ہے، عام غریب آدمی اب 7,20,000 کا ایک اسپتال سے علاج کرا سکے گا اس کارڈ کے ذریعے. یہ چیزیں تھیں پہلے، یہ پہلے ہم پختونخوا میں 5 لاکھ تک لے گئے تھے، مرکز میں گورنمنٹ آئی ہے تو پورے پاکستان میں 7,20,000 روپے کا کارڈ ہم نے ایشو کرنا شروع کیا ہے، جس میں غریب آدمی جو جس کے پاس 20,000 روپے نہیں ہوتے تھے یار علاج کے لیے، وہ اس سے کوئی پیسے نہیں ہے کہ وہ پیسے لے لے گا اس سے، وہ وہاں پہ کارڈ دکھائے گا اور اس کے حساب سے اس کے پیسے کٹتے جائیں گے اور اس کو علاج ملتا جائے گا. تو اگر آپ پاکستانیوں کو ہیلپ دے دیں اور ان کو ایجوکیشن فیسلٹیز دے دیں تو اور کیا چاہتے ہیں؟ ویسے بھی اپوزیشن کے لوگ تو چلیں گے، آپ کے لیے آسان ہوگا کام کرنا، کام پہ فوکس کرنا زیادہ بہتر ہوگا. مریم صاحبہ کو بھی جانے دیں. میں نہیں سمجھتا، وہ عدالت نے آرڈر کر دیا تو کر دیا، ادروائز کچھ اسپیشل ان کو یہ اگر دیں گے تو پھر سارے قوم کو دینی چاہیے نا، قانون کی نظر میں تو سب برابر ہوتے ہیں نا. انسانی ہمدردی آج ہے شاید، انسانی ہمدردی سب کے لیے ہونی چاہیے. جو پرسوں ترسوں جو ابھی لاہور میں انہوں نے کیا ہے جو وہ بچا، مجھے بڑا اس پہ دکھ ہے کیونکہ میں خود وکیل ہوں اور وکیل دنیا کا پاکستان کا ایک معزز ترین آدمی ہوتا ہے. پاکستان بنایا ہی وکیل نے، قائد اعظم خود وکیل تھے. تو یہ جس طرح سے ہوا ہے اور وہاں لوگوں کے چہروں سے ماسک کھینچے گئے ہیں، ظاہر ہے کچھ وکلا تھے نا، سب وکلا تو ہی نہیں کر رہے. تو اسی طرح کچھ سیاستدان کرپٹ ہیں، سب سیاستدان تو کرپٹ نہیں ہیں، لیکن کچھ سیاستدانوں کی وجہ سے سب سیاستدانوں کا ایک چہرہ جو ہے اس کا کالا ہو گیا ہے، وہ سارا آپ کا نیچے چلا گیا ہے. ہارڈ سٹانس لیں گے وکلا پہ یا ان سے نیگوشیٹ کر کے ان کے کیسز طرح دب جائیں گے جس طرح اکثر ہوتا ہے؟ میں نہیں سمجھتا یہ نیگوشیٹ کرنے والی چیز ہے، جس نے جرم کیا ہے اس کو جواب دینا پڑے گا، جواب دینا پڑے گا. اوورسیز پاکستانیوں کو آسٹریلیا میں کوئی پیغام دینا چاہیں گے کہ وہ گھبرائیں نہ، آپ کے ساتھ جڑے رہیں؟ نہیں گھبرانا کیا، ان کو یہی میسج ہے کہ آپ ہمارے لیے دعا کریں، ہم یہاں پہ آپ ہی کی جنگ لڑ رہے ہیں. عمران خان صاحب کو کیا چاہیے؟ مجھے اس عہدے سے کیا چاہیے؟ مطلب یہ ہے کہ پیسے کے لیے اور اس کے لیے تو ہم نہیں آئے، ہم نے نہ کوئی گھر شہر بنانے یہاں پہ، کوئی پراپرٹیاں لینی ہیں، نہ کوئی یہ کرنا ہے، نہ کچھ وہ کرنا ہے. ہاں اپنا ایک کوشش کرنی ہے کہ جو ٹرسٹ آپ لوگوں نے ہم پہ کیا ہے اس ٹرسٹ پہ ہم پورا اتریں اور اس پاکستان کو ملک بنا سکیں کہ آپ جو روزگار کے لیے اور ان چیزوں کے لیے لوگ باہر گئے ہیں ان کو باہر نہ جانا پڑے. ٹھیک ہے کوئی سیر کے لیے جا رہا ہے، جائے کوئی ایسی ایجوکیشن کے لیے جانا چاہتے ہیں جو پاکستان میں نہیں ہے، ٹھیک ہے، لیکن چھوٹے چھوٹے روزگار کے لیے بھی لوگ بےچارے، علاج کے لیے بھی کچھ لوگ جاتے ہیں. دیکھیں یہ اب ایک المیہ ہے نا کہ 3 بار آپ وزیر اعظم ہو اور آپ اپنے علاج کے لیے اسپتال نہ بنا سکے، لیکن چلو کسی کی صحت پہ پالیٹکس نہیں کرتے. میں سمجھتا ہوں دعا کرتے ہیں کہ اللہ میاں صاحب جس کی طرف آپ کا اشارہ ہے اللہ ان کو صحت دے، لیکن یہ ایک المیہ ضرور ہے کہ آپ 3 بار وزیر اعظم رہے ہیں اور آپ اپنے ملک میں ایک اسپتال نہ بنا سکیں جہاں آپ کا علاج ہو سکے. پھر آپ کہتے ہیں میں سیاست کرتا ہوں، میں خدمت کے لیے آیا ہوں. آپ ایک دبنگ ماشاء اللہ لیڈر ہیں، قانون کی جو بالادستی ہے جس کی بنیاد پر آپ لوگ آئے ہیں، ان شاء اللہ امید ہے کہ وہ قائم رہے گی، جیسے وکلا کا بھی دیکھا یا کچھ اور، وہ آپ لوگ اس کو لے کے چلیں گے. قانون ایک ڈھال ہے ایک عام آدمی کی، جتنا آپ اس کو مضبوط کرتے جائیں گے عام آدمی امپاور ہوتا جائے گا. اگر نظام آپ کا قانون کا کمزور ہے کہ آپ UK میں جائیں، آسٹریلیا میں جائیں، وہاں اگر آپ اوورسیز بھی ہیں، کوئی آپ وہاں کی سٹیزن بھی نہیں ہیں،
आपको एक हद से ज्यादा मतलब ठीक है थोड़ा बहुत मसला रहता है जब आप एक मुसाफिर होते हैं जी जी। लेकिन आपको कोई इस तरह अब्यूज नहीं कर सकता, वहाँ अदालतें जो है आजाद है, उनका एक सिस्टम है। तो जितना अदालत आजाद होती जाएगी और इदारे मजबूत होते जाएंगे, क्योंकि अभी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी सुप्रीम कोर्ट भी वो सुप्रीम कोर्ट नहीं है जो माजी में होती थी, आजाद अदलिया है। लेकिन एक्सेस टू जस्टिस इतना सस्ता होता जाएगा, आम आदमी का जितना इंतजाम पे एतमाद होता जाएगा, फिर लोग अदालतों में जाएंगे भी कम। अगर आप किसी शख्स को कहेंगे ना, आप किसी का हक दबाए, वो आपको कहेगा मैं अदालत जा रहा हूँ, यानी कि आपको कोई यूके में कहे ना आई विल टेक यू टू कोर्ट, वो आधा काम उसका उधर ही हो जाता है, उसको पता है कि अदालत जाऊंगा आई हैव टू पे। यहाँ पे सिस्टम ऐसा है कि वकला का निजाम भी लेथार्जिक है और तो ठीक करेंगे ना, फीसें भी जो है वो ज्यादा है, रिजल्ट भी जल्दी नहीं निकलता, दो तीन साल में आपका फैसला होता है। तो इस सारे को ठीक करना है ना। तो ये आपने पूछा लॉ एंड ऑर्डर और लीगल सिस्टम जो है, दिस इज अ शील्ड ऑफ एन ऑर्डिनरी पर्सन, आम आदमी का, क्योंकि अगर वो निजाम मजबूत नहीं है फिर तो हर चीज राइट होता है। बिल्कुल सही बात है, इंशाल्लाह उसे ठीक करेंगे। पाकिस्तान बहुत बहुत शुक्रिया सर।